तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की तमाम इकसात वेबसाइट पर मौजूद हैं। आप ये तमाम इकसात वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप कलाम खुदा को अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप उनको सेव करके भेज सकते हैं। अगर आपका इस किताब से मुतल्लिक कोई भी सवाल हो या कलाम के किसी भी हिस्से से या मसीही ईमान से मुतल्लिक, तो आप हमें अरसाल कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस info@biblimutalia.com है, या आप वक्फे के दौरान दिए गए नंबर्स पर भी राब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा नाजरीन, आप कहीं भी प्रोग्राम का ऑडियो विजन सुनना चाहते हैं तो ये आपको साउंड क्लाउड पर बाइबली मुतालिया के नाम से मिल सकता है। अगर आपके पास एंड्रॉयड या स्मार्टफोन है तो आप प्ले स्टोर से बाइबली मुतालिया के नाम से एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। हम आपकी हौसला अफजाई करते हैं कि ये प्रोग्राम दूसरों को भी दिखाएं, क्योंकि ये एक सुनहरी मौका है कि कलाम खुदा के खजाने से वो भी वाकिफ हों। हम मुकाशफा की किताब के मुताले में, जो कि बाइबल की आखिरी किताब है, 12वें बाब की पहली 4 आयत और 11वें बाब की आखिरी आयत पर पहुंच चुके हैं, जो कि 19वीं आयत है। प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा, भाई यूसुफ का। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम 12वें बाब के जिस हिस्से का मुताला करने जा रहे हैं उसका मुख्तसर इजहार ख्याल पेश कीजिए। दरअसल 11वें बाब की 19वीं आयत से शुरू करें तो एक नया हिस्सा शुरू होता है। कुछ लोग कहते हैं कि नबूवत 2 हिस्सों में तकसीम है। इसका एक हिस्सा 11वें बाब की 18वीं आयत पर खत्म होता है और दूसरा हिस्सा 11वें बाब की 19वीं आयत से शुरू होता है। और हम जानते हैं कि अबवाब की तकसीम इंसानी अमल है कि लोगों के लिए आसानी हो, लेकिन ये मुतासिर कुन नहीं है। सही। इसीलिए हम ये कहने के लिए आजाद हैं कि आयत 19 का ताल्लुक बाब 12 से है। 12वां बाब। जी हाँ, 12वें बाब से। और हम कह सकते हैं कि आयत के शुरू में हम एक छोटे सहीफे के मुतल्लिक पढ़ते हैं, जिसमें खुदावंद यूहन्ना से कहते हैं वो उसे ले और खा ले। और यहाँ पर मैं ये भी कहना चाहूंगा कि हमें बाब 12, 13, 14 और 15 और 16 इन अबवाब में हमें उस छोटे सहीफे के मुतल्लिक पढ़ने के लिए मुआद मिल जाता है, जिसको यूहन्ना ने लिया और खा लिया। ठीक है, मैं 11वें बाब की 18वीं आयत के आखिरी हिस्से पर, इससे पहले कि हम इस बाब से आगे बढ़े, तबसरा चाहूंगा। उसके ये कहने के बाद, और कौमों को गुस्सा आया और तेरा गजब नाजिल हुआ, वो वक्त आ पहुंचा कि मुर्दों का इंसाफ किया जाए और तेरे बंदों, नबियों और मुकद्दसों और उन छोटे बड़ों को जो तेरे नाम से डरते हैं अजर दिया जाए। और उसने एक और ग्रोह से मुतल्लिक ये बात कही, और जमीन के तबाह करने वालों को तबाह किया जाए। इसके मुतल्लिक क्या कहेंगे? जब हम छठे नरसिंगे का मुताला कर रहे थे तो मैं कहूँगा कि हमने ये जाना कि आज दुनिया कीमियाई और एटमी हथियार रखती है, और ये सच है। सही। लिहाजा ये गुनाहगार लोग दुनिया को तबाह कर रहे हैं। और मसीह ने 24वें बाब में कहा, अगर वो दिन घटाए ना जाते तो कोई बशर बाकी ना बचता। उनका इरादा मिटा देने का था। और वो जो हर इंसान को मिटा देना चाहता है, दर हकीकत वो कौन है? हम जानते हैं कि वो कौन है। वो शुरू ही से एक खूनी है। लिहाजा ये लोग शैतान की हुक्मरानी के लिए काम कर रहे थे, और उनका मकसद खुदा की शादमानी को इंसानों में खत्म करना है। मगर कैसे? इंसान को कत्ल करके। पर क्या खुदा ने इसकी इजाजत दी या नहीं दी? क्योंकि कुछ भी उसकी रजा के बगैर नहीं हो सकता। सही। और यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगा कि ये साया में एक आयत है जो हमें उस दौर के मुतल्लिक बताती है, और मैं चाहूंगा कि उस आयत को पढ़ा जाए। यसाया 10, 22वीं आयत में लिखा है, बर्बादी पूरे अदल से मुकर्रर
हो चुकी है। मुझे ये तासुर पसंद है, लेकिन बर्बादी को कौन घटाएगा? खुदा बर्बादी को अदल से मुकर्रर कर चुका है, और जो कुछ भी बड़ी मुसीबत के दिन से उनके साथ हो रहा है, ये लोग इसी के लायक हैं। और खुदा चाहता है कि आलमी निज़ाम जो आज दुनिया पर जाहिर हो रहा है, ये खुद ही अपनी मौत मर जाए, क्योंकि लोग टेक्नोलॉजी, साइंस और लोगों की बढ़ती तरक्की को बहुत पसंद करते हैं। यही दुनिया की बर्बादी का सबब बनेगी। पर मैं कहूंगा कि मेरे नज़दीक ये काबिले तारीफ नहीं, क्योंकि ये खुद अपनी बर्बादी का एक सबसे बड़ा सबब है। इस हद तक कि जब हम मसीही बादशाही के दौर तक पहुंचेंगे, यानी यसाया 65 उसकी 17वीं आयत में, जहां लिखा है, क्योंकि देखो मैं नए आसमान और नई जमीन को पैदा करता हूं, पहली चीजों का जिक्र ना होगा और वो फिर ख्याल में ना आएंगी। वो मसीह की बादशाही के मेयार की बात कर रहा है। वो हमेशा की रियासत की नहीं, बल्कि मसीह की 1000 साला बादशाहत की बात कर रहा है। जब मसीह बादशाही करेगा तो वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ निज़ाम होगा। वो एक मुख्तलिफ बादशाही होगी, जिसका जिक्र इब्रानियों के 2 बाब की 5वीं आयत में मिलता है। और आने वाला वो दौर जिसकी हम बात कर रहे हैं, और जो जमीन को बर्बाद करना चाहते हैं वो बहुत हैं, और उनमें वो हैवान, झूठा नबी और शुमाल का बादशाह शामिल है, और हर कोई बर्बादी चाहता है। सही। पर खुदा उनको हलाक करता है जो जमीन को बर्बाद करना चाहते हैं। आपने एक अहम नुक्ते की तरफ इशारा किया, जिसकी हमें कलाम की तशरीह के असूलों में जानने की जरूरत है, कि जो यसाया की किताब के आखिर में नए आसमान और जमीन का हवाला दिया है कि कैसे उनका ताल्लुक नए आसमान और नई जमीन के साथ नहीं बनता, जिसका जिक्र पतरस के 3 बाब में है। दूसरा पतरस 3 बाब, जो कि नए आसमान और जमीन से मुतल्लिक बात करता है, जो खुदा के अब्दी दिन से शुरू होता है। यह 1000 साला बादशाही और मुर्दों की क़यामत के बाद की बात है। इसमें हम मुकाशवा 21 को शामिल कर सकते हैं, जो अब्दी हालत को जाहिर करती है, क्योंकि पुराने अहदनामा में नबूवत के तमाम नजरियात 1000 साला बादशाहत से आगे नहीं बढ़ते, जैसा कि नए आसमान और नई जमीन यसाया में 1000 साला बादशाही को जमीन के खदोखाल के तौर पर बयान करता है। ठीक है, मैं 11वें बाब की 19वीं आयत को पढ़ूंगा, जहां लिखा है, और खुदा का जो मकदस आसमान पर है वो खोला गया, और उसके मकदस में उसके अहद का संदूक दिखाई दिया, और बिजलियां और आवाजें और गरजें पैदा हुई, और भौचाल आया, और बड़े ओले पड़े। खुदा का मकदस आसमान पर खोला गया। खुदा का मकदस आसमान पर खोला गया, और वो बताता है जो कुछ दिखाया गया वो हमें एक ख्याल देता है। मैं एक सवाल से शुरू करना चाहूंगा कि आया हमें इसका लफ्जी मतलब लेना चाहिए या फिर इखलाकी? लोगों को जो सही लगता है लोग वैसा करते हैं। कुछ लफ्जी मतलब लेते हैं और कुछ इखलाकी मतलब लेते हैं, लेकिन जैसे हमने तफसीर का असूल वाज़े किया है, ये दुरुस्त नहीं है। अगर लफ्जी तफसीर खुदा के कलाम से मेल नहीं खाती तो फिर हमें अलामती तफसीर कबूल करना होगी। तो क्या आयत 19 के अल्फाज कलाम खुदा के दीगर हिस्सों के बरक्स हैं? मुकाशवा 21 उसकी 22वीं आयत में लिखा है, और मैंने उसमें कोई मकदस ना देखा, इसलिए कि खुदावन खुदाए कादरे मुतलिक और बर्रा उसका मकदस है। जी हाँ, खुदावंद खुदा उसका मकदस है। सो इसकी तफसीर लफ्जी तौर पर उसकी लफ्जी तफसीर नहीं की जा सकती। और क्या मौजूदा दौर में खुदा के अहद का संदूक मौजूद है? दरअसल नहीं। जब हम यर्मिया के 13वें बाब की 16वीं आयत पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि अहद का संदूक, जिसका जिक्र पुराने अहद नामे में आखिरी बार आया है, कि फिर उसे देखा ना जाएगा या फिर किसी के गुमान में भी ना आएगा। यीशु मसीह की बादशाहत में जब वो बादशाही करेगा और हैकल तामीर होगी, लेकिन अहद का संदूक वहां नहीं होगा। आखिर क्यों? अहद का संदूक किसको पेश करता है? और मैं यहाँ पर ये कहूंगा कि वो आया और आएगा इंसान के रूप में। इसलिए हम नहीं कह सकते कि हैकल या अहद का संदूक जैसे कि हम लफ्जी तौर पर समझते हैं, पर रूहानी तौर पर समझा जा सकता है कि खुदा की इबादत हो और खुदा अपने अहद को कायम रखता है। और हमने खुदा के अहद के 2 निशान देखे। मुकाशवा 4 बाब की 10वीं आयत में हमने उसके अहद को उसकी मखलूक के साथ कौसे कज़ा में देखा, और लिखा है कि उसके सर पर धनक थी। और यहाँ हम उसके अहद को उसकी तख्लीक के साथ ही नहीं देख रहे या फिर इंसान के साथ, बल्कि उसके अपने लोगों के साथ। तो क्या खुदा अपने लोगों के साथ अपने अहद को कायम रखता है? जी, रोमियो 11 में लिखा है कि बरगुज़ीदगी के एतबार से हम बापदादा की खातिर प्यारे हैं, इसलिए कि खुदा की नेमतें और बुलावा बेतब्दील है, उन वादों की बदौलत जो उसने बापदादा से किए। ठीक है भाई, और उन वादों के लिए खुदा की वफादारी जो उसने बापदादा से किए। अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद मुताले में मजीद आगे बढ़ेंगे। वो औरत कौम बनी इसराइल है। बहुत सारे मुफस्सरीन इस बुनियाद पर औरत को कौम बनी इसराइल के तौर पर लेते हैं। बनी इसराइल वो कौम है जिसमें से इसराइल इंसानी रूप में जाहिर हुआ।
वो औरत दर्द ज़ह में मुब्तला चिल्ला रही है। पुराने अहदनामा में कई जगहों पर इसराइल का मुआवजा औरत से किया गया है जो दर्द ज़ह में है। बारहवें बाब के शुरू में लिखा है, फिर आसमान पर एक बड़ा निशान दिखाई दिया, यानी एक औरत नजर आई जो आफताब को ओढ़े हुए थी और चांद उसके पांव के नीचे था और सितारों का ताज उसके सर पर। हम आसमान पर जाहिर होने वाले इस निशान से मुतल्लिक जानना चाहते हैं। जी भाई यूसुफ। हमने देखा कि 3 चीजें जाहिर हुईं। एक चीज पिछले बाब की 19वीं आयत में जाहिर हुई जहां पर लिखा है कि और खुदा का जो मकदस आसमान पर है और उसके मकदस में खुदा के अहद का संदूक दिखाई दिया। दूसरी चीज 12वें बाब की पहली आयत है, फिर आसमान पर एक बड़ा निशान दिखाई दिया। आयत 3 में फिर एक और निशान आसमान पर दिखाई दिया और हमें इन तीनों निशानियों को एक जगह रखना है ताकि हम समझ सकें, क्योंकि ये एक दूसरे पर रोशनी डालते हैं। जी। लिहाजा सबसे पहली चीज जो जाहिर हुई कि उसके मकदस में अहद का संदूक है। कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद मसीह किसके लिए होगा? सही। दरअसल मैं कहूंगा कि मसीह उसके लिए होगा जिसे यहाँ पर औरत कहा गया है। जी हाँ, सही, जिसे यहाँ पर औरत कहा गया है। लिखा है और फिर आसमान पर एक बड़ा निशान दिखाई दिया, यानी एक औरत नजर आई जो आफताब को ओढ़े हुए थी और चांद उसके पांव के नीचे था और 12 सितारों का ताज उसके सर पर। और ये बात हमारी तवज्जो पैदाइश के 37वें बाब में यूसुफ के ख्वाब की तरफ मतवज्जा कराती है। उसने कहा कि देखो, मुझे एक और ख्वाब दिखाई दिया कि सूरज और चांद और 11 सितारों ने मुझे सजदा किया। और याकूब जो ख्वाबों की ताबीर किया करता था, फौरन उसके ख्वाब की ताबीर करते हुए कहा कि ये ख्वाब क्या है जो तूने देखा? क्या मैं और तेरी माँ और तेरे भाई सचमुच तेरे आगे जमीन पर झुककर तुझे सजदा करेंगे? लिहाजा वो औरत जो आफताब को ओढ़े हुए थी और चांद पांव के नीचे था और 12 सितारों का ताज उसके सर पर था, ये पैदाइश 37वें बाब की तरफ इशारा है जो सारी कौम की जानिब से है। और इसीलिए हम देख सकते हैं कि मसीह जो अहद को कायम रखता है और उसका अहद टूट नहीं सकता। मसीह का ताल्लुक उस औरत के साथ है, यानी कौम इसराइल। लेकिन यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगा कि हम तीसरी आयत में देखेंगे वो दुश्मन जो बड़े आग वाला लाल अज़दहा, कौमों का दुश्मन, वो खुदा और वो इंसानियत का, मैं कहूंगा कि बहुत बड़ा दुश्मन है। ठीक है, मैं आपको उस औरत से मुतल्लिक कुछ आरा पेश करूंगा जो उसे बयान करती हैं और कलाम खुदा से उन्हें पेश करूंगा। एक राय के मुताबिक कुछ लोगों का कहना है कि वो औरत मुकद्दसा मरियम है और वो बच्चा जो पैदा हुआ वो मसीह है। एक और ख्याल के मुताबिक औरत कलीसिया है और वो बच्चा मसीह है। मैं कलाम खुदा में से जानना चाहूंगा कि खुदा के कलाम का क्या नजरिया है, क्यों ये आरा दुरुस्त नहीं है? बेशक ये दुरुस्त नहीं है। क्यों? चलिए आइए मुकद्दसा मरियम ही से शुरू करते हैं। क्या मैं ये कह सकता हूं कि वो दर्द ज़ह में चिल्लाई और बच्चा पैदा किया? अगर हम कलाम मुकद्दस पर वापस चलें जहां पर पहली मर्तबा दर्द ज़ह का जिक्र आया है, यह हवा के गुनाह की वजह से है जो खुदा की तरफ से सजा थी। और फिर उसने औरत से कहा कि मैं तेरे दर्द हमल को बढ़ा दूंगा और तू दर्द के साथ बच्चा जनेगी। और क्या हम इसे यीशु मसीह की पैदाइश से जो बगैर गुनाह के पैदा हुआ था इसका कोई ताल्लुक जोड़ सकते हैं? ऐसा कुछ भी नहीं है। इस बात का कोई ताल्लुक मसीह की पैदाइश से नहीं है। और क्या ये बात कहना काबिल कबूल है कि जब मुकद्दसा मरियम मसीह की पैदाइश में दर्द ज़ह से गुजर रही थी तो वो सच में बहुत ज्यादा तकलीफ में थी? क्या ये मुमकिन है वो कहती है मैं पहले ही मरी जाती हूँ? पर मैं यहाँ पर कहूंगा, यीशु ने ज़बूर 22 में पहले ही कह दिया था कि मैं पैदाइश ही से तुझ पर छोड़ा गया, मेरी माँ के पेट ही से तू मेरा खुदा है। सही। पर तू ही ने मुझे पेट से बाहर निकाला और जब मैं शीरख्वार ही था तूने मुझे तवक्कुल करना सिखाया। और ये बातें ये साबित करने के लिए काफी हैं कि मसीह की पैदाइश बाकी तमाम इंसानों से मुख्तलिफ है, जिसकी एक सादा सी वजह है कि उसका गुनाह से कोई ताल्लुक नहीं था, क्योंकि यीशु एक पाक बेऐब बर्रा है। सही। लिहाजा इस मामले का ताल्लुक ना मुकद्दसा मरियम से है ना ही कलीसिया से। सो भाई यूसुफ, हम क्यों नहीं कह सकते कि ये औरत जो है वो कलीसिया है? क्या कलीसिया हामला होती है? या जैसा कि दूसरे करंथियों के 11वें बाब में लिखा है, क्योंकि मैंने एक ही शौहर के साथ तुम्हारी निस्बत की है ताकि तुम पाक दामन कवारी की तरह मसीह के पास हाजिर हो।
اور کیا یہ کہنا ممکن ہے کہ کلیسیا سے مسیح پیدا ہوا؟ یہ کس قسم کی تشریح ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کلیسیا ہماری ماں ہے؟ بے شک کلیسیا ہماری ماں نہیں۔ کلیسیا نے مسیح کو جنم نہیں دیا، بلکہ کلیسیا یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی بنیاد پر قائم ہوئی۔ میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا، لہٰذا کلیسیا پینتیکوست والے دن وجود میں آئی۔ سو یہ کہنا کہ وہ عورت مقدسہ مریم ہے درست نہیں۔ میں پھر کہوں گا کہ یہ کہنا کہ وہ عورت مقدسہ مریم ہے درست نہیں۔ اور اس کو سمجھنے کے لیے کہ یہ آخر کون ہے، ہمیں واپس پیدائش کے 37ویں باب پر جا کر اس کا مطالعہ صحیح۔ کرنا ہوگا۔ سو اب تک ہم نے کیا سیکھا کہ یہ عورت نہ تو مقدسہ مریم ہے اور نہ ہی کلیسیا، لیکن بنی صحیح۔ اسرائیل کا ایک حوالہ اور اس قوم سے متعلق لکھا ہوا ہے کہ ایک عورت ہے اور اس کے سر پر 12 ستاروں کا تاج ہے۔ دنیاوی لوگوں سے خدا کا تعلق ان 12 قبیلوں کو پیش کرتا ہے جو خدا کی صحیح۔ حکومت ہے۔ جی اب ہم دوسری آیت پر بات کریں گے۔ دوسری آیت ہمیں بتاتی ہے وہ حاملہ تھی اور درد ذہ میں چلاتی تھی اور بچہ جننے کی تکلیف میں تھی۔ اس قوم کے لیے درد ذہ کا مرحلہ جنم دے، کیا کہیں گے بھائی؟ دیکھیں بھائی، میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ عام طور پر جننے کے درد شدید ہوتے ہیں، اور اس درد کے دوران آپ کسی قسم کی درد کی دوائی نہیں کھا سکتے۔ جب عورت جنتی ہے تو غمگین ہوتی ہے، لیکن اس خوشی سے کہ اس نے جنم دیا ہے وہ سارے درد اور غم کو بھول جاتی ہے۔ اور یہاں پر بھی ایسا ہے، بڑی مصیبت میں نئی پیدائش ہوتی ہے۔ یرمیہ 30ویں باب میں لکھا ہے، اب پوچھو اور دیکھو کہ کیا کبھی کسی مرد کو درد ذہ لگا؟ کیا سبب ہے کہ میں ہر ایک مرد کو زچے کی مانند اپنا ہاتھ کمر پر صحیح۔ رکھے ہوئے دیکھتا ہوں؟ پر پیدائش کے بعد کیا ہوتا ہے؟ خوشی آتی ہے، خوشی اور خرمی کی ایک نئی دنیا جس کی خوبی، امن اور سلامتی وجود میں آئے گا۔ اسی لیے یہاں درد ذہ کی مثال بہت خوب ہے۔ اس لیے وہ یہاں اس درد کی بات کرتا ہے جس سے بچنا ممکن نہیں ہے، اور پھر جس طرح حاملہ کو درد لگتے ہیں وہ ہرگز نہ بچیں گے، لیکن یہاں اس درد کی بات ہو رہی ہے جس کے بعد خوشی اور شادمانی ہے۔ اور اس موقع پر مجھے ایک اور آیت یاد آ رہی ہے جس کا ذکر یسایہ 66ویں باب میں ہوا ہے، جس میں جی وہ 2 پیدائشوں کا ذکر کر رہا ہے۔ جی پہلا ایک بچے کی پیدائش جو مرد ہے، اور پھر ایک پوری قوم کی پیدائش صحیح۔ ہے۔ جی آئیے دیکھتے ہیں کہ یسایہ 66 اس کی 7ویں آیت میں دراصل کیا لکھا ہے۔ پیشتر اس کے کہ اسے درد لگے اس نے جنم دیا، اور اس سے پہلے کہ اسے درد ہو اس کے بیٹا پیدا ہوا۔ یہ وہ ہے جو بنا درد کے پیدا ہوا۔ صحیح۔ پیشتر اس کے کہ اسے درد لگے اس نے جنم دیا۔ یہ بڑی آسان پیدائش ہے، اور اس سے پہلے کہ اسے درد ہو اس نے بیٹا جنا۔ جی ہاں، وہ بغیر درد کے پیدا ہوا، اس نے بیٹا جنا۔ اس کے بعد لکھا ہے، ایسی بات کسی نے نہ سنی، ایسی چیز کسی نے نہ دیکھی۔ کیا ایک دن میں کوئی ملک پیدا ہو سکتا ہے؟ کیا یک بارگی ایک قوم پیدا ہو سکتی ہے؟ ایسا ہونا ناممکن ہے۔ آپ جب چرچ جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ کیا یہ جماعت ایک دن میں بنائی گئی ہے؟ نہیں۔ یہ ممکن نہیں۔ اور کیا ایک دن میں کوئی قوم پیدا ہو سکتی ہے یا یک بارگی ایک قوم پیدا ہو سکتی ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ کلام مقدس میں یہاں واضح لکھا ہے کہ سیون کو درد لگے ہی تھے کہ اس کے اولاد پیدا ہو گئی۔ مطلب سیون کو ابھی درد شروع ہی ہوا تھا کہ اس کی اولاد پیدا ہو گئی۔ جب مسیح جلال اور قوت کے ساتھ ظاہر ہوگا اور وہ جنہوں نے اسے چھیدا تھا اس پر نظر کریں گے اور اس کے لیے ماتم کریں گے جیسے کوئی اپنے اکلوتے کے لیے کرتا ہے، تو وہ تمام قوم ایک دن میں پیدا ہوگی۔ صحیح۔ سو یہاں 2 پیدائشیں ہیں، یسوع کی پیدائش بغیر درد ذہ کے، اور پھر اس کے بعد بیٹے کی پیدائش، اور پھر پوری قوم کی درد کے ساتھ۔ جی ہاں، درد ذہ، درد اس بڑی مصیبت کی طرف اشارہ ہے، اور پھر لوگ خدا کی طرف لوٹیں گے توبہ کے ساتھ۔ یہ بالکل پوری قوم کی پیدائش ہے جو ایک ہی روز میں ہوگی درد لگنے کے بعد۔ صحیح۔ شکریہ بھائی یوسف۔ ابھی ہم ایک وقفہ لیں گے، اس کے بعد مہمانوں سے ایک اور سوال۔ مجھے تیسری آیت سے متعلق سوال کرنا ہے جس میں لکھا ہے، پھر ایک اور نشان آسمان پر دکھائی دیا، یعنی ایک بڑا لال اژدہا، اس کے 7 سر اور 10 سینگ تھے، اور اس کے سروں پر 7 تاج تھے۔ اس آیت کے متعلق ہمیں بتائیے۔ جی بھائی یوسف۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ تیسرا نشان ہے، جی اور باب 11 اس کی 19ویں آیت میں عہد کا صندوق ظاہر ہوتا ہے، اور پھر باب 12 اس کی پہلی آیت میں پھر آسمان پر ایک اور نشان ظاہر ہوا، اور پھر تیسری آیت میں پھر ایک اور نشان آسمان پر دکھائی دیا، یعنی ایک بڑا لال اژدہا۔
اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ عہد کا صندوق مسیح کو پیش کرتا ہے اور عورت قوم بنی اسرائیل کو، جن میں مسیح انسانی بدن میں ظاہر ہوا جسم کی روح سے مسیح انہی میں سے ہوا، یہ رومیہ 9 باب میں لکھا صحیح۔ ہے۔ اور یہاں ہمیں مسیح کے اور اس قوم کے دشمنوں کے متعلق بتایا گیا۔ پھر ایک اور نشان آسمان پر دکھائی دیا، یعنی ایک بڑا لال اژدہا۔ اور جب ہم 17ویں آیت پر پہنچیں گے تو ہم جانیں گے کہ یہ اژدہا کون ہے۔ یہ پرانا اژدہا وہ سانپ ہے جو شیطان کہلاتا ہے۔ صحیح۔ لہٰذا میں کہوں گا کہ یہاں بات کو سمجھانے میں کوئی مسئلہ نہیں کہ دراصل وہ اژدہا یا پھر سانپ در حقیقت کون ہے۔ اس کے 7 سر ہیں اور میں کہوں گا کہ یہ اس حیوان کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اور چوتھی آیت میں لکھا ہے کہ اس کی دم نے آسمان کے 23 ستارے کھینچ کر زمین پر ڈال دیے۔ یہ جھوٹے نبی کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ یسایہ 9:15 میں لکھا ہے کہ جو نبی جھوٹی باتیں سکھاتا ہے وہی دم ہے، اور اسی لیے مذہب جھوٹا نبی ہے۔ اور ہم باب 12 اور 13 میں ناپاک تثلیث کو دیکھیں صحیح۔ گے، پر یہاں ہمیں وہ تاثر نہیں ملتا، لیکن ہم 16ویں باب میں اس کو واضح طور پر جان پائیں گے۔ لیکن عمومی طور پر 12ویں باب میں ہمیں اژدہا کے متعلق واضح طور پر بتایا گیا ہے، اور باب 13 کی شروعات میں ہم جھوٹا حیوان کے نبی۔ متعلق سیکھتے ہیں، اور باب کے آخر میں ہم جھوٹے نبی کے متعلق واضح طور پر پڑھ پاتے ہیں کہ کیسے وہ مل کر ناپاک تثلیث بناتے ہیں۔ پر سوال یہ ہے کہ یہ ناپاک تثلیث کیوں کہلاتی ہے؟ کیونکہ یہ خدا باپ اور بیٹے اور خدا پاک روح کے مخالف ہے۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے حیوان خدا باپ کے مخالف ہے، اور جھوٹا نبی خدا بیٹے کے، اور پھر شیطان پاک روح کے مخالف ہے۔ جی ہاں، شیطان پاک روح کا مخالف، اور یہی شیطان صحیح۔ پاک روح کا شروع سے لے کر آج تک مقابلہ کرتا آیا ہے۔ ہم جان چکے ہیں کہ اژدہا کون ہے، اور وہ شیطان ہے، اور ہم نے پڑھا کہ اژدہا عورت کے سامنے آ کھڑا ہوا جب وہ بچہ جننے کو تھی، اور ہم یہ بھی جان چکے ہیں کہ عورت قوم بنی اسرائیل جی ہے ہاں، کہ وہ اس کے بچے کو نگل جائے۔ آخری الفاظ میں ہم جاننا چاہتے ہیں کہ سارے ادوار میں شیطان اور قوم بنی اسرائیل کی دشمنی کس طور سے واضح ہے۔ کیا کہیں گے بھائی؟ دراصل یہ باغ عدن میں شروع ہوئی، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان صحیح۔ اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا۔ عورت کی نسل کون ہے؟ اس کے علم میں تھا کہ عورت کی نسل سے کون ہوگا جو سانپ کے سر کو کچلے گا، یعنی کہ مسیح جو بیٹا ہے۔ لیکن سانپ کی نسل میں سے کون ہے؟ اور میں اپنے پیارے ناظرین کو یہاں پر یہ بتانا چاہوں گا کہ وہ جو یہاں ظاہر ہوتا ہے در حقیقت وہ اصل میں کون ہے۔ جھوٹا نبی اور اس کے حواری اور حیوان، یہ سب عورت کی نسل کے دشمن ہیں۔ دشمنی کے کم سے کم 3 مراحل ہیں۔ پہلا مرحلہ خروج کی کتاب کے پہلے باب میں دیکھا جا سکتا ہے۔ جی صحیح۔ فرعون کے 3 اقدام جن سے وہ عبرانیوں کی نسل کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ وہ ایک بھی عبرانی کو دنیا میں دیکھنا نہیں چاہتا تھا، تو اس نے دائیوں سے یہ کہا، جب عبرانی عورتوں کے تم بچہ جناؤ اور ان کو پتھر کی بیٹھکوں پر بیٹھی دیکھو، تو اگر بیٹا ہو تو اسے مار ڈالنا، اور اگر بیٹی ہو تو وہ جیتی رہے۔ بربریت سے بھرپور اقدام۔ لیکن خروج کی کتاب کا فرعون شیطان کی ایک تصویر ہے۔ دوسرا مرحلہ سلاطین 11 میں ہے، جہاں لکھا ہے کہ جب اخزیہ کی ماں عتلیہ نے دیکھا کہ اس کا بیٹا مارا گیا تو اس نے بادشاہ جب کی اس نے ساری اٹھ کر نسل کو بادشاہ نابود کی۔ کیا صحیح۔ تاکہ مسیحا نہ آ سکے، کیونکہ شیطان جانتا تھا کہ مسیح داؤد کی نسل سے ہوگا، لہٰذا اس نے فیصلہ کیا کہ تمام شاہی بچوں کو مار ڈالے اس نسل گا۔ کو قتل کرنے کا اقدام۔ لیکن جی۔ حیرت کی بات ہے کہ وہ کیسے بھول گئیں کہ جسے خدا نہ مارنا چاہے اسے کون مار جی۔ سکتا ہے۔ یہ ہے خدا کا اختیار۔ صحیح۔ تیسرا مرحلہ جب حامان نے فیصلہ کیا کہ وہ تمام یہودی مار ڈالے گا، لیکن وہ خود مارا گیا، اور وہ سب لوگ جو خدا کے لوگوں کو مارنا چاہتے تھے۔ میں اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہوں۔ چوتھا اور آخری مرحلہ ہم متی کی انجیل کے 2 باب میں دیکھتے ہیں، اور یہ وہ واقعہ ہے جب ہیرودیس کو مجوسیوں سے پتہ چلا کہ کوئی بادشاہ پیدا ہوا ہے، اور ہیرودیس نے ان سے جھوٹ بولا اور ان سے پوچھا کہ جب وہ اسے ڈھونڈ لیں تو اسے بھی آ کر بتائیں تاکہ وہ بھی اسے سجدہ کرے۔ وہ اسے قتل کرنا چاہتا تھا، اور یہ آخری اور چوتھا مرحلہ تھا۔ پر خداوند یسوع مسیح اپنے وقت پر موا، اور وہ دفن ہوا، اور پھر وہ مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا۔ شیطان کی بس ایک ہی تمنا تھی کہ وہ بیٹے کو قتل کرے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ وہی ہے جو اس کے سر کو کچلے گا۔ شیطان اور اس قوم کے درمیان دشمنی کے یہ مراحل ہیں۔ اس نے اپنے ہتھیاروں کو ماضی میں آزمایا، اس نے لوگوں کے خلاف جی ہاں، فرعون کو استعمال کیا، اس نے صحیح۔ عتلیہ کو استعمال کیا شاہی نسل کو قتل کرے، اس نے حامان کو استعمال کیا کہ یہودیوں کو مارے، اس نے ہیرودیس کو استعمال کیا کہ بیت لحم میں سب لڑکوں کو قتل کیا جائے تاکہ صحیح۔ مسیح کی آمد کو روکا جا سکے۔
یسوع مر گیا لیکن شیطان کے پاس ابھی بھی وہ ہتھیار باقی ہیں جن کو مستقبل میں وہ اس قوم کے خلاف استعمال کرے گا۔ آج کی قسط میں 3 طرح کے ظہور کا یہ خلاصہ ہے۔ شکریہ بھائی خدا آپ یوسف، کو برکت اگلی دے۔ قسط میں ہم اپنے مطالعے کو جاری آمین۔ رکھیں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے 3 نشانات کا مطالعہ کیا۔ پہلا نشان 11ویں باب کی 19ویں آیت، اس کے مقدس میں عہد کے صندوق کا نشان، یہ آسمان پر ہے۔ ہم نے جانا کہ یہ مسیح سے متعلق بات کرتا ہے جس نے اپنے قیمتی زمینی لوگوں کے ساتھ اپنے عہد کو پورا کیا جس کا اس نے اپنے بزرگوں سے وعدہ کیا تھا۔ اسے اپنے وعدہ کو بزرگوں پر پورا کرنا تھا۔ دوسرا نشان 12ویں باب کے شروع میں، اور ہم نے جانا عورت جس نے آسمان کو اوڑھ رکھا ہے اور چاند پاؤں کے نیچے ہے، جس کے سر پر ستاروں کا تاج ہے، وہ یہودی قوم ہے، کیونکہ 12 کا عدد خدا کی حاکمیت کا عدد ہے اور قوم بنی اسرائیل 12 قبیلوں پر مشتمل ہے۔ یہ جاننے کے بعد اسے جنم دینے کے لیے اسے درد ذہ سہنا پڑا۔ یہ ناممکن سی بات ہے کہ ہم اسے مقدسہ مریم کے ساتھ ملائیں جب اس نے ہمارے خدا یسوع مسیح کو جنم دیا، اور اس کلیسیا کے ساتھ بھی نتھی نہیں کیا جا سکتا کیونکہ کلیسیا نے بھی مسیح کو جنم نہیں دیا بلکہ کلیسیا مسیح کا بدن ہے۔ لہٰذا یہ عورت یہودی قوم ہے جو مستقبل کی ایذا رسانی میں ہے۔ جب اژدہا اسے دبوچے گا، ہم نے جانا کہ اژدہا جو ہے وہ شیطان ہے جو اپنے ہتھیار جھوٹا نبی اور حیوان کو استعمال کرتا ہے، جیسا کہ ماضی میں اس قوم کے خلاف ان ہتھیاروں کو استعمال کیا۔ ماضی میں اس کے ہتھیار فرعون اور عطلیہ کو پیش کرتے ہیں، حامان اور ہیرودیس کی شکل میں، جنہوں نے تمام شاہی بچوں کو قتل کیا۔ ناظرین، آج کی قسط کا یہ مختصر خلاصہ ہے اور یقیناً آپ اس سے مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ ہمیں بھیجیں، ہم اس کا جواب ضرور دیں گے۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ لما يصير وجهك قدامي أنا برتاح، أنت بتمحي أي مشاكل كل جراح. لما يصير وجهك قدامي أنا برتاح، أنت بتمحي أي مشاكل كل جراح. تبقى رفيق الليل لو مشواري طويل، تيجي تطمن مش بتخمن فيا أي فتيل. قلبك بيا رحيم طول الرحلة عظيم، بتقف جنبي مش بتسيبني يا قدير يا كريم. تبقى رفيق الليل لو مشواري طويل، تيجي تضمد مش بتخمد فيا أي فتيل. قلبك بيا رحيم طول الرحلة عظيم، بتقف جنبي مش بتسيبني يا قدير يا كريم. يا قدير يا كريم. لما الموجة بتعلى عليا وانا مكسور، انت معايا مش بتسيبني في لحظة اخور. لما الموجة بتعلى عليا وانا مكسور، انت معايا مش بتسيبني في لحظة اخور. بتشجع وتعيد بيا افرح وانا اشيد وسط الهوجة. لما الموجة تعلى عليا تزيد، ابتساماتك نور بيها بعيش مسرور. ترفع قلبي وترفع نفسي وتروي الارض النور. بتشجع وتعيد بيا افرح وانا اشيد وسط الهوجة. لما الموجة تعلى عليا تزيد، ابتساماتك نور بيها بعيش مسرور. ترفع قلبي وترفع نفسي وتروي الأرض البور. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے. رہائی دے کثرت سے پھل میں نام. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.